अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, अवामी तराजुर के नए व्लॉग के साथ मैं हूं खालिद भट्टी। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे और अपनी रोज़मर्रा ज़िंदगी की मसरूफियात जो हैं उसमें जो है वो मशगूल होंगे। आज जो है आज के इस व्लॉग में हम दो आज़ाद जम्मू कश्मीर के दो महाजर हल्के हैं, महाजर सीटें हैं, उनके ऊपर बात करेंगे। ये LA36 जम्मू 3 और LA37 जम्मू 4 हैं। इन दो हल्कों के बारे में आपको बताएंगे कि यहाँ पर क्या सूरत हाल है, कौन से उम्मीदवार जो हैं वो आगे हैं, कौन से उम्मीदवार पीछे हैं और क्या वहाँ पर इस वक्त चल रहा है, किसको किसकी हमायत हासिल है और वहाँ पर जो है वो क्या मुमकिन तौर पर नताइज जो हैं वो सामने आ सकते हैं। LA जो 36 है और LA37 है, ये दोनों जो हैं ये एक जो है वो सियालकोट का हल्का है, एक जो है वो नारोवाल शकरगढ़ और ये जो इलाके हैं उनके ऊपर मुश्तमिल हल्का है। इसकी तफसीलात आपके सामने रखेंगे। इससे पहले कि हम आगे बढ़ें आपको तफसीलात फराहम करें, आपसे गुजारिश है कि अगर आपने हमारा चैनल अवामी तराजुर अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया उसको सब्सक्राइब कर लें। आपको व्लॉग पसंद है उसको शेयर करें, लाइक करें और महज़ब अंदाज से अपनी राय का इज़हार करें। बेल आइकन ज़रूर दबा दें, टल्ली ज़रूर खड़का दें। अब हम बढ़ते हैं अपने आज के मौजू की तरफ। सबसे पहले हम बात करेंगे LA36 की जम्मू 3। यहाँ पर कोई 99,000 के 1 लाख के करीब वोटर्स हैं और इस हल्का ये सियालकोट तहसील के ऊपर मुश्तमिल हल्का है। यहाँ पर इस वक्त जो है वो बड़ी दिलचस्प सूरत हाल है। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी जो है वो पूरा जोर लगा रही है इस हल्के में और पूरी संजीदगी के साथ जो है वो यहाँ इलेक्शन लड़ा जा रहा है। यहाँ पर जो है पाकिस्तान अगर हम उम्मीदवारों की बात करें तो यहाँ पर मोहम्मद एहसन रज़ा जो हैं वो मुस्लिम लीग नून के उम्मीदवार हैं। एहसन इस्माइल गुजर ये पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के जो है वो उम्मीदवार हैं। अदीब अमजद भट्ट ये इस्तेकाम पाकिस्तान पार्टी के यहाँ उम्मीदवार हैं। कुछ यहाँ आज़ाद उम्मीदवार भी मौजूद हैं जो अपने अपने हल्के के अंदर इलेक्शन कैंपेन कर रहे हैं। ये भी जम्मू और लद्दाख के महाजरीन के लिए मुख्तस हल्का है, वही यहाँ पर वोट डाल सकते हैं। 2016 में मुस्लिम लीग नून के मोहम्मद इसहाक 18,597 वोट लेकर जीते थे। हाफिज हामिद रज़ा 14,776 वोट लेकर हार गए थे, इलेक्शन दूसरे नंबर पर रहे। चौधरी शौकत अली पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के 6,460 वोट लेकर तीसरे नंबर पर रहे थे। 2021 में हाफिज हामिद रज़ा यहाँ पर 22,096 वोट लेकर कामयाब हुए तहरीक इंसाफ के टिकट पर। मोहम्मद इसहाक मुस्लिम लीग नून के 20,467 वोट लेकर जो है वो दूसरे नंबर पर रहे। चौधरी शौकत पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के 2,609 वोट उनको मिल सके थे। 2011 में चौधरी मोहम्मद इसहाक जीते थे इस हल्के से और 2006 में जो है वो हाफिज हामिद रज़ा मुस्लिम कॉन्फ्रेंस के टिकट पे यहाँ से इलेक्शन जीते थे। तो अगर हम बात करें जो पिछले इलेक्शंस हैं तो 2006, 2011, 2018, 2016, 2021 तो 2 दफ़ा जो है वो चौधरी इसहाक जीते हैं और एक दफ़ा जो है वो यहाँ से हाफिज हामिद रज़ा जीते हैं 2006 में। ये अब जो हाफिज एहसन रज़ा हैं मुस्लिम लीग नून के उम्मीदवार, इनका ताल्लुक़ हामिद रज़ा के ख़ानदान से और वो PTI में थे, अब वो इलेक्शन नहीं लड़ रहे हैं। तो ये हाफिज एहसन रज़ा जो हैं मुस्लिम लीग नून के टिकट के ऊपर इस हल्के में मैदान में मौजूद हैं और चौधरी एहसन जमील गुजर एडवोकेट पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के उम्मीदवार हैं और भरपूर इलेक्शन कैंपेन चला रहे हैं। लेकिन यहाँ इस वक्त जो है वो पलड़ा मुस्लिम लीग नून का भारी नज़र आता है इस हल्के के अंदर और ये इम्कान है कि मुस्लिम लीग नून जो है वो यहाँ से इलेक्शन जीत जाएगी। अगर हम बात करें एक और हल्का जो कि है LA37 जो है ये जम्मू 4 नारोवाल ज़िले के ऊपर मुश्तमिल हल्का है और यहाँ पर जो है 2016 में मियां यासिर रशीद जीते मुस्लिम लीग नून के 26,440 वोट लेकर। मोहम्मद अकमल सरगाला 19,781 वोट इनको मिले और सैयद इश्तियाकुल हसन गिलानी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के उम्मीदवार थे लेकिन 234 वोट इनको महज हासिल हो सके। 2021 में मोहम्मद अकमल सरगाला 26,039 वोट लेकर जीत गए। मोहम्मद सदीक चौधरी 25,726 वोट लेकर दूसरे नंबर पर रहे, मुस्लिम लीग नून के उम्मीदवार थे, कुछ 400-500 वोट के फ़र्क से वो इलेक्शन हार गए। मोहम्मद रबिया गयास मुस्लिम कॉन्फ्रेंस के उम्मीदवार थे, 2247 वोट इनको मिले। मोहम्मद मज़हर यूसुफ चौधरी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के उम्मीदवार थे मगर 101 वोट इनको जो है वो मिल सका।
2011 میں میاں محمد رشید، میاں یاسر رشید کے والد، وہ یہاں سے جیتے تھے۔ تو اگر ہم بات کریں یہاں پر اس وقت جو امیدوار ہیں، یہاں پر جو مقابلہ ہے اصل میں، امیدوار تو شاہین کوثر ڈار پاکستان پیپلز پارٹی کی جو ہے وہ اس حلقے میں امیدوار ہیں، اور ان کے علاوہ یہاں سے جو ہے وہ صداقت اللہ خان ہے، مسلم کانفرنس کے امیدوار ہیں، اور مسلم بھائی ہیں جو کہ مرکزی مسلم لیگ کے امیدوار ہیں، لیکن ان کو اس حلقے میں ان کے پیچھے کھڑے ہیں دانیال عزیز جو پہلے مسلم لیگ میں ہوتے تھے، اس سے پہلے آزاد بھی الیکشن لڑا، مسلم لیگ کاف میں رہے، اور قومی تعمیر نو بیورو کے وہ چیئرمین بھی رہے۔ جب جنرل تنویر نقوی نے استعفیٰ دیا تو اس کے بعد انہوں نے جو ہے اس کو سنبھالا کچھ عرصے کے لیے، اور دانیال عزیز ناراض ہو گئے تھے، مسلم لیگ نے ان کو ٹکٹ نہیں دیا، چودھری احسن اقبال کی اور ان کی لڑائی شروع ہو گئی تھی، جس میں چودھری دانیال عزیز کو ٹکٹ نہیں دیا، آزاد الیکشن لڑا، ہار گئے۔ اب جو ہے وہ حمایت کر رہے ہیں مرکزی مسلم لیگ کے امیدوار مسلم بھائی کی، اور محمود احمد جو واحد اکلوتے کالعدم تحریک جو ہے وہ تحریک لبیک کے وہ امیدوار تھے، جیتے تھے الیکشن، اکلوتے ایم پی اے ہیں، وہ بھی مسلم بھائی کی حمایت کر رہے ہیں، وہ بھی ان کی الیکشن کیمپین چلا رہے ہیں۔ تو ایک طرف دانیال عزیز ہیں، مرکزی مسلم لیگ ہے، اور ان کے ساتھ جو ہیں وہ تحریک لبیک کے جو ایم پی اے ہیں وہ ہیں ان کے پیچھے۔ دوسری طرف مسلم لیگ نون کے چودھری احسن اقبال ہیں، ان کے صاحبزادے ہیں، اکمل سرگالہ ہیں، صدیق بھلی ہیں، تو سارے جو 4-5 بڑے امیدوار رہے ہیں، بڑی خاندان ہیں، بڑے بااثر لوگ ہیں، وہ اب ایک جگہ اکٹھے ہو گئے ہیں مسلم لیگ نون میں، اور اس دفعہ ٹکٹ جو ہے وہ چودھری جو ہے وہ میاں محمد رشید کی بہو جو ہیں ان کو ٹکٹ ملا ہے مسلم لیگ نون کا، مریم جاوید، تو وہ یہاں پر جو ہے مسلم لیگ نون جو ہے یہاں پر کمپین کر رہی ہے، وہ اس کے امیدوار ہیں۔ یہاں پر اگر دیکھا جائے تو مقابلہ ضرور ہوگا، لیکن مسلم لیگ نون کو یہاں پر برتری حاصل ہے، اور اس بات کے غالب امکان یہی ہے کہ مسلم لیگ نون یہاں سے واضح اکثریت کے ساتھ الیکشن جیت جائے گی۔ لیکن دانیال عزیز صاحب کی وجہ سے اور محمود صاحب جو ٹی ایل پی کے کالعدم کے یا ایم پی اے ہیں، ان کی وجہ سے کچھ جان پڑی ہے مقابلے میں۔ جو پیپلز پارٹی کی ہیں شاہین کوثر ڈار، وہ بھی کوشش کر رہی ہیں، ڈپٹی اسپیکر رہی ہیں، مخصوص نشستوں پہ MLA رہی ہیں پاکستان پیپلز پارٹی کی، اور یہ ڈپٹی اسپیکر بھی رہی ہیں پاکستان پیپلز پارٹی کی طرف سے جو ہے آزاد کشمیر اسمبلی کی۔ تو اب یہاں جو صورتحال ہے وہ یہ ہے کہ مریم جاوید جو مسلم لیگ نون کے امیدوار ہیں وہ اس وقت جو ہے وہ آگے ہیں۔ یہ آج کے 2 حلقے تھے جس کی ہم نے آپ کے سامنے صورتحال رکھی ہے، اور وہاں جو اس وقت جوڑ توڑ جاری ہے وہ بھی ہم نے آپ کے سامنے رکھا ہے۔ تو یہ دراصل جو LA-37 کا مقابلہ ہے، یہ چودھری دانیال عزیز ورسز چودھری احسن اقبال مقابلہ ہے، اور دونوں سر دھڑ کی بازی لگائے ہوئے ہیں، کیونکہ دونوں کے لیے عزت بیزتی کا مسئلہ بنا ہوا ہے یہ والا جو الیکشن ہے۔ تو اب دیکھتے ہیں چودھری احسن اقبال سرخرو ہوتے ہیں جس کا دعویٰ ہے، اور جو کہ آگے بھی نظر آ رہے ہیں ان کے امیدوار، یا دانیال عزیز جو ہے وہ اپنی سیاست کو دوبارہ سے ایک دفعہ پھر جو ہے مضبوط کرنے میں اور آگے بڑھانے میں کامیاب ہوتا ہے۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، بہت شکریہ۔